अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त आप प्रोग्राम देख रहे हैं OPD, जो कि लाइव आ रहा है हेल्थ टीवी से और ज़ियाउद्दीन यूनिवर्सिटी FM 98.2 रेडियो से। और आपकी होस्ट हूँ मैं डॉक्टर नौशीन शहजाद, साइकोलॉजिस्ट। और इस वक्त हमारा आज का टॉपिक है माँ बाप के झगड़े और बच्चों पर उन झगड़ों के असरात। आप हमें अगर कोई भी सवाल करना चाहें तो उसके लिए आप टेलीफ़ोन नंबर नोट कर लीजिए। हमारा टेलीफ़ोन नंबर है, इस वक्त तमाम लाइंस ओपन हैं और आप कॉल कर सकते हैं 021-353-0578 पे, 353-0579 पे। और अगर आप ईमेल करना चाहें तो opd@health-tv.tv। ब्रेक पे जाने से पहले हमें 2 कॉल्स रिसीव हुई थी जिसमें उन्होंने बहुत प्रोग्राम के लिए तारीफ़ की थी और अपना इंटरेस्ट शो किया था कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान गवर्नमेंट के लेवल पे क्या कर रही है पेरेंटल कॉन्फ्लिक्ट्स को रोकने के लिए। ये वाकई बहुत इम्पॉर्टेंट बात है और हम ये सोचेंगे कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के लिए जहाँ बिजली और पानी इश्यूज़ हैं वहाँ ये भी एक बहुत बड़ा इशू है, क्योंकि फैमिली यूनिट जब मजबूत होता है तो पूरा मुल्क मजबूत हो जाता है। हम देखते हैं कि तरक्की याफ्ता ममालिक में इसके लिए क्या हो रहा है। तरक्की याफ्ता ममालिक में बच्चों के स्कूलों में काउंसलिंग सेंटर्स जो हैं वो गवर्नमेंट की तरफ से ओपन हैं और बग़ैर किसी इजाफ़ी चार्जेस के, बच्चों से कोई फ़ीस नहीं ली जाती उसकी, बच्चों को प्रोवाइड किया जाता है काउंसलिंग, ताकि वो अपनी फ़ीलिंग्स को, अपने एहसासात को बता सकें कि हमें क्या महसूस होता है, और ताकि काउंसलर उनको एक प्रोफेशनल गाइडेंस दे सके कि माँ बाप के झगड़े के दौरान ना तो आपको ख़ुद गिल्ट फ़ील करने की ज़रूरत है, कोई शर्मिंदगी फ़ील करने की ज़रूरत नहीं कि ये मेरी वजह से हो रहा है, और ना ही आपको डरने की ज़रूरत है। अक्सर बच्चे स्केयर हो जाते हैं, दरवाज़े के पीछे छुप जाते हैं या पलंग के नीचे छुप जाते हैं कि अम्मी अब्बू लड़ रहे हैं, और फिर वो उसी तरह की, जब माँ बाप लड़ने के बाद ठीक हो जाते हैं तो वो उसी तरह अपने बहन भाइयों से लड़ते हैं। और इसी पॉइंट पे हमारे साथ एक कॉल है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी, मेरा नाम डॉक्टर अली इमरान है जी। तो मैं मुख्तसर बताऊं कि मैं ग्लोबल पब्लिक हेल्थ एक एरिया के एक्सपर्ट हूं और जिसमें ग्लोबल पब्लिक मेंटल हेल्थ भी आती है। जी डॉक्टर अली इमरान, आप बहुत अच्छा किया आपने हमें कॉल किया, बहुत ही रेलेवेंट सवाल आपका होगा यकीनन। और क्योंकि मुझे वेस्ट में यूरोप, अमेरिका और पाकिस्तान में रहने का मौका मिला, और यूरोप में चूँकि ये इश्यूज बहुत हैं सेपरेशन की वजह से, और आपने की इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट बात माशाल्लाह प्रमोशन ऑफ मेंटल हेल्थ एंड प्रिवेंशन ऑफ मेंटल डिसऑर्डर या डिजीजेज। जिस तरह हम हेपेटाइटिस स्क्रीनिंग करते हैं, हमें चाहिए कि लोगों को या तो शादी से पहले या शादी के बाद उन्हें पेरेंटल गाइडलाइन दें जिसमें कौन से मेंटल बिहेवियर, एटीट्यूड हो वर्किंग प्लेस पे, ताकि जब वो कन्फ्लिक्ट में आए, जैसे हम साफ पानी पीते हैं ऐसे ही अगर हम साफ और पोलाइट गुफ्तगू करें, एक दूसरे का हक ना मारें और कम्युनिकेशन से अंडरस्टैंडिंग करें, तो इसके असरात फैमिली पे भी अच्छे पड़ेंगे। जो आपको पता है कम्युनिटी कम्युनिटी मेंटल हेल्थ का जो प्रोग्राम होता है, बिल्कुल। और मैं समझता हूँ कि ये पेरेंटल गाइडलाइन में मेंटल हेल्थ का बहुत अहम रोल है। जो भी डॉक्टर साहब ने भी कहा, अगर हमने इसको प्रिवेंशन और प्रमोशन पे नहीं किया और हम सिर्फ दवाओं तक गए, माशाल्लाह ज़ाहिर है साइकोलॉजिस्ट हैं, आप कॉग्निटिव थेरेपी भी करती होंगी, सजेस्टिव थेरेपी भी करते हैं, मैरिटल थेरेपी भी हम लोग अप्लाई करते हैं। तो ये आप इसको करें इंशाल्लाह। मैं भी आपके साथ हूँ बिकॉज आई एम वर्किंग ऑन दिस एरिया, बिकॉज व्हेन आई केम इन पाकिस्तान आई रियलाइज के फिजिकल हेल्थ, हेल्दी बैलेंस डाइट, एक्सरसाइज, लेकिन एक हेल्दी मेंटल वेल बीइंग पे भी हमें वर्क करना चाहिए। और ये शुरू होता है प्रमोशन और प्रिवेंशन से, नॉट एट सिकनेस लेवल। बट आई एम वेरी ग्लैड यू हैव चोजन अ वेरी नाइस टॉपिक and you were a very marvelous communicator. बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया। जी, और मैं चाहूँगी कि आप हमेशा हमारे प्रोग्राम में कॉल करते रहें और अपनी कीमती राय से हमें आगाह करते रहें। डॉक्टर साहब ने बैनुल अक़वामी जगहों पे काम किया है और अब पाकिस्तान में भी वो इसी चीज़ के बारे में फ़िक्रमंद हैं। हम एक और कॉल ले लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। जी जी, मैंने आपसे पता करना था कि जैसे मेरे मियाँ, आप अपना नाम बताएंगी या हाँ, आप? मैं अपना नाम मिसेस उमैर। मिसेस उमैर। जी मिसेस उमैर, आपको क्या मालूम करना है? कि मेरे मियाँ झगड़ा करते हैं पर मैं आगे से चुप कर जाती हूँ। ये भी तो फिर ऐसे गलती हो जाता है ना कि फिर वो हर बात में अपनी मर्जी जताते हैं। ठीक है, यानी जो वो चाहते हैं वो करते हैं।
آپ کوئی ایک مثال دیں گی مجھے؟ یعنی ہر معاملے میں نا. جی ٹھیک ہے، ہر معاملے میں جب وہ کچھ کہتے ہیں تو آپ چپ ہو جاتی ہیں؟ ہاں جی. ٹھیک ہے، آپ چپ ہو جاتی ہیں یا آپ کہتی ہیں کہ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، ایسا ہی ہونا چاہیے؟ نہیں کچھ بھی نہیں، بس آپ کچھ بھی نہیں کہتی. ٹھیک ہے. اچھا، یہ آپ کو کسی نے بتایا تھا کہ یوں کرنا چاہیے یا آپ نے خود سے اس کو؟ نہیں، بس اب ایک عمر آ جاتی ہے نا جب لڑنے جھگڑنے کا حوصلہ نہیں رہتا. کیا ایج ہے آپ کی؟ 45. ٹھیک ہے. اور آپ کے ہسبینڈ؟ وہ 50+ ہے، 55. ٹھیک ہے. اچھا دیکھیں، آپ کے ہسبینڈ ہمیشہ سے اس طرح کر رہے ہیں یا اب زیادہ کرنا شروع کر دیا؟ نہیں، ہمیشہ سے ہی ایسے تھے. پہلے میں بول پڑتی تھی لیکن اس کا فائدہ کوئی نہیں ہوتا نا، پھر خاموشی زیادہ بہتر لگتی ہے کہ جھگڑا نہیں بڑھتا. ٹھیک ہے. اچھا، آپ کے بچے ہیں؟ ہاں جی، 4 بچے ہیں. ٹھیک ہے. تو آپ کے بچے جو ہیں، جب آپ کا جھگڑا ہوتا ہے اور آپ خاموش ہوتی ہیں اور ہسبینڈ بول رہے ہوتے ہیں، تو بچوں کا کیا رائے ہے اس بارے میں؟ نیگیٹیو ہی ہوتی ہے کہ یعنی وہ ابو کو غلط سمجھنے لگ جاتے ہیں. اچھا، ابو کو غلط سمجھتے ہیں. تو یہ نیگیٹیو ہے یا یہ صحیح بات ہے؟ اگر وہ غلط بات پہ جھگڑ رہے ہیں اور بچے اس چیز کو انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں تو پھر؟ نہیں، بات تو غلط ہی ہوتی ہے ظاہر. اب اچھا، میں آپ کو اس کا ایک چھوٹا سا حل بتاتی ہوں. آپ کو تھوڑا سا ڈیٹیل میں تو سمجھنا پڑے گا یہ معاملہ. آپ ضرور کسی سائیکالوجسٹ کے پاس جائیں، خاص طور پہ جو میرٹل تھیراپی کرتے ہیں نا، کیونکہ یہ خالصتاً میاں بیوی کے جھگڑے کا معاملہ ہے. اس میں اور تو کوئی یعنی چیز، گھر کی باتیں ہوتی ہیں کہ یعنی کون آئے گا، کون جائے گا، کس کے گھر جانا ہے، کس کے گھر نہیں جانا. بیٹی بڑی ہے، کوئی لڑکا دیکھ رہا ہے، اس کے گھر جھگڑ کے آ جائیں گے. خاندان میں ایسے یعنی سب سے کٹ کے ایک سائڈ پہ ہو گیا نا. جی. تو آپ کو ایسا لگتا ہے، کبھی محسوس ہوتا ہے کہ دیکھیں انسان پہ اتنی سٹریس ہوتی ہے، اتنی پریشانیاں آج کل، تو کسی قسم کا نفسیاتی دباؤ بھی تو ہو سکتا ہے آپ کے شوہر پہ؟ سمجھ نہیں آتی مجھے، یعنی میں اس معاملے کو سمجھ نہیں سکتی. اچھا ٹھیک ہے. تو آپ ضرور کسی پروفیشنل سے ملیے، جیسے کسی سائیکالوجسٹ سے ملیے. ٹھیک ہے. ہاں جی. اور آپ ان کو یہ معاملہ بتائیے. مگر نہیں، وہ یعنی مجھے باہر نکلنے کی بھی زیادہ اجازت نہیں، وہ مجھے خرچہ نہیں دیتے. اچھا، میرے خیال میں کہ پھر تو معاملہ کافی نفسیاتی دباؤ کی طرف جا رہا ہے، اور ہو سکتا ہے کہ یہ کوئی نفسیاتی عارضہ ہو ان کو، جو عمر کے ساتھ ساتھ بڑھتا گیا. کیونکہ صرف آپ کے ساتھ نہیں، یہ بچوں کے ساتھ بھی ان کا ہاں جی، بچوں کے ساتھ بھی ایسے ہی ہے. تو ان کو دیکھیے، اگنور کرنا. بعض نفسیاتی مسائل ایسے ہوتے ہیں کہ بہت ہی اچھی دوا ان کے لیے تجویز کی جا سکتی ہے. جی ٹھیک ہے. تو اس میں یہ ٹھیک ہو سکتے ہیں؟ جی ٹھیک ہو سکتے ہیں بالکل. اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ آپ بھی، میں بھی ٹیلی فون آپ کا بند کرتی ہوں تاکہ میں آپ کی کال بہت لمبی نہ ہو جائے. مجھے آپ کا مسئلہ سمجھ میں آ گیا ہے. آپ کر سکتی ہیں بات. چلیں ٹھیک ہے، بہت شکریہ. آج کا ہمارا پروگرام جو ہے یہ والدین کے آپس کے جھگڑے اور بچوں کے اوپر ان جھگڑوں کے اثرات کے بارے میں تھا. ہمیں ایسا محسوس ہوا کہ بہت زیادہ جو ہے کہ ہمارے دیکھنے والے ویورز اور سننے والے سامعین، کیونکہ یہ ریڈیو پہ بھی لائیو جا رہا ہے اس وقت ضیاء الدین FM 98.2 سے، سب نے بہت توجہ سے یہ پروگرام سنا اور ہمیں اپنی قیمتی رائے سے بھی آگاہ کیا اور ہم سے اپنے سوالات بھی شیئر کیے. اور یہ سب کچھ سن کے ہمیں بہت اچھا لگا. ہمارے پاس چونکہ ایک محدود وقت ہوتا ہے، تو ہم بالکل آپ سے یہ گزارش کریں گے، اپنے سامعین سے اور ناظرین سے، کہ آپ اپنے سوالات لکھ کے رکھ لیجئے، اور جب ہمارے پروگرام کا وقت ہوگا اگلے فرائیڈے جمعے والے دن اسی وقت OPD پہ آپ مینٹل ہیلتھ کے ایشو پہ بات کر سکیں گے، تو آپ کا لکھا ہوا سوال زیادہ اچھا ہم اور جلدی جواب دے سکیں گے. اور ہم اپنی گفتگو کو ایک بہت ہی اچھے سے کوٹیشن پہ، ایک بات پہ ختم کرتے ہیں. جی، ہم اپنی کوٹیشن پہ بہت ہی اچھے سے ایک بات پہ ختم کرتے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ ماں باپ اگر اپنے جھگڑے اپنے بند کمرے میں نپٹا لیں اور بچوں کے سامنے نہ کریں، تو وہ آنے والی نسل پہ بہت بڑا احسان کریں گے اور پاکستان ایک مضبوط قوم بن کے ابھرے گا. کیونکہ بچہ جب ماں باپ کے جھگڑے دیکھ کے بالکل سکیئرڈ اور خوف زدہ ہو جاتا ہے، تو وہ کیسے بڑا ہو کے ملک کی بھاگ دوڑ سنبھالے گا. ابھی ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. ہمارے اس پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے جس کا نام ہے OPD، اور جو لائیو آ رہا ہے ہیلتھ TV سے
ضیاءالدین یونیورسٹی FM 98.2 ریڈیو سے بھی اور ٹی وی سے بھی. اور اگلے ہفتے تک کے لیے خدا حافظ.